औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम कायम आले मुहम्मद। तमाम अली वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तोफ़ैया अलैहिस्सलाम मदद। नाज़रीन, मैं आपका खिदमत गुजार हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक छोटा सा नौकर अलमदार सादिक जनाब की खिदमत में तशरीफ़ फरमा है। नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने मेरे मौला के चाहने वाले हैं सारे खैर व आफियत के साथ होंगे। नाज़रीन, रोज़ाना की तरह आज फिर मैं अपने मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के भी मौला, तेरे और मेरे आका, तेरे और मेरे सरदार, उस बेदिल के दिल की धड़कन, कायनात के रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका दो जहां, काली कमली वाली सरकार, जितने भी लक़ब ले ले थोड़े हैं। कायनात के रहमत लिल आलमीन का एक बहुत ही खूबसूरत फ़ज़ाइल का टुकड़ा लेकर मैं जनाब की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, बड़ी काबिल गौर बात है, बड़ी काबिल गौर बात है। नाज़रीन, एक दफ़ा हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी, जो तेरे और मेरे रसूल के सहाबी भी हैं, मेरे मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के भी सहाबी हैं, मेरे मौला इमाम मुज्तबा अलैहिस्सलाम के भी सहाबी हैं, करीम करबला के भी सहाबी हैं, और मौला इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के भी सहाबी हैं, और हदीस किस्सा के रावी हैं। इतनी फजीलतें हैं जनाब जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी के पास। नाज़रीन, एक दफा जाबिर अपने घर में बैठा था तो इसकी बीवी कहती है, जाबिर परेशान क्यों है? कहता है कि 3 दिन हो गए हसनैन शरीफैन और उनके नाना और मेरे मौला मेरे कायनात 3 दिन से, और मेरे पास तो इतना कुछ है भी नहीं कि मैं अपने सरकार की फाका कुशाई करवा सकूं। तो नाज़रीन, उसकी बीवी कहती है कि क्यों नहीं है तेरे पास? सारा कुछ है। जाबिर कहते मेरे पास क्या है? तेरे पास कुछ है? जाबिर की बीवी कहती है, जी जरूर है। जनाब जाबिर कहते हैं, क्या है? जाबिर की बीवी कहती है कि मेरे पास है 20 रोटियों का आटा, एक छोटा सा बकरी का बच्चा। बुला सरकार को, तेरे सरकार की मेरे सरकार की फाका कुशाई हो जाएगी और हमारे दस्तरखान पर रहमत और बरकत हो जाएगी। और जाबिर याद रखना, जाबिर की बीवी कह रही है, जाबिर याद रखना, बस 20 रोटियों का आटा है, छोटा सा बकरी का बच्चा है। नाज़रीन, जनाब जाबिर रसूल के पास पहुंचे। कायनात के रहमत लिल आलमीन मिंबर पर जलवा फिकन थे। तेरे और मेरे रसूल ने जाबिर को आते हुए देखा। रसूल फरमाते, जाबिर कुछ कहना चाहता है? जाबिर कहता है, जी सरकार, मैं कुछ कहना चाहता हूं। रसूल फरमाते हैं, जाबिर बोलो। जनाब जाबिर कहते, सरकार मैंने जो कहना है ना, मैंने आहिस्ता आवाज में कहना है। रसूल फरमाते, जाबिर आहिस्ता बोलो। नाज़रीन, जाबिर ने रसूल के कान के करीब जाकर कुछ बातें की। क्या? कहते, या रसूल अल्लाह, मेरे पास है 20 रोटियों का आटा, एक छोटा सा है बकरी का बच्चा। या रसूल अल्लाह, आप, मेरे मौला अली, जनाब हसनैन, कंबर, सलमान, बस इतनी दस्तरखान पर गंजाइश है, आप आ जाइए, तशरीफ ले आइए, आपकी फाका कुशाई हो जाएगी और मेरे दस्तरखान पर रहमत और बरकत हो जाएगी। नाज़रीन, कितनी प्यारी बात रसूल ने की। रसूल फरमाते, अच्छा। फिर रसूल ने फरमाया, जाबिर क्या कहा तूने? रसूल फरमाते हैं, जैसे कहा कायनात का रहमत लिल आलमीन ने, जाबिर क्या कहा तूने?
پھر جابر کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ میرے پاس ہے 20 روٹیوں کا آٹا، ایک چھوٹا سا ہے بکری کا بچہ، آپ میرے مولا حسنین، سلمان، کمبر، بس اتنی سی دسترخوان پر گنجائش ہے، آپ آ جائیے، آپ کی فاقہ کشائی ہو جائے گی، میرے دسترخوان پر رحمت اور برکت نازل ہو جائے گی۔ ناظرین، یہاں پر کائنات کے رحمت للعالمین نے، جابر نے آہستہ کہا، کائنات کے رحمت للعالمین فرماتے جابر تو گھر جا۔ جابر وہی کھڑا رہا، جابر وہی کھڑا رہا۔ رسول فرماتے بلال، جی مولا، کعبے کی چھت پر چڑھ کے اعلان کر، کل کو جابر کے گھر میں کھانے کی دعوت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ناظرین، جیسے ہی بلال نے اعلان کیا کہ کل جابر کے گھر میں کھانے کی دعوت ہے، جناب جابر دوڑے گھر کی طرف، زمین پر آ کر جناب جابر بیٹھے۔ جابر کی بیوی کہتی ہے پریشان کیوں ہے؟ کیا تیری رسول نے دعوت قبول نہیں کی؟ کہتا ہے جس طرح رسول نے کی ہے کس نے کرنی ہے؟ جابر کی بیوی کہتی ہے کیا ہوا؟ کہتا ہے کہ میں نے کائنات کے رحمت للعالمین کے کان میں کہا آہستہ سے کہ یا رسول اللہ آپ جناب حسنین، میرے مولا متقیان، سلمان، کمبر، بس اتنی میرے دسترخوان پر گنجائش ہے۔ جناب کائنات کے رحمت للعالمین نے بلال کو کہہ دیا۔ بلال کعبے کی چھت پر چلا گیا، اس نے اعلان کر دیا مکہ مدینہ تیرے گھر میں کھانے کے لیے آ رہا ہے، کس کس کو کھانا کھلائے گی؟ اللہ اکبر۔ یہ ہوتی ہے معرفت آل محمد۔ جابر کی بیوی کہ مسکرا کے ناظرین فرماتی ہے، کہتی ہے کہ جابر اتنی دیر ہو گئی، اتنی دیر ہو گئی تجھے محمد کے پاس بیٹھتے بیٹھتے، ابھی تک رسول کی تجھے معرفت ہی نہیں ہوئی۔ جابر کی بیوی مسکرا کے کہتی ہے جابر تو نے محمد کو بلایا ہے، باقی سب کو محمد نے بلایا ہے۔ اللہ اکبر۔ جابر کی بیوی کہتی ہے باقی سب کو محمد نے بلایا ہے۔ ناظرین، اگلا دن چڑھا، پورا 1600 بندہ جناب جابر ابن عبداللہ انصاری کے گھر کھانے کی دعوت پر آیا۔ جب 1600 بندہ بیٹھ گیا تو کائنات کے رحمت للعالمین نے فرمایا کیا بلال 1600 بندے میں اعلان کر کہ کوئی بھی بندہ شرما کے نہ کھائے۔ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا۔ رسول فرماتے جابر کھانا لے کے آؤ۔ ناظرین، چھوٹی سی دیچکی میں سالن پونے میں لپیٹی ہوئی 20 روٹیاں سرکار کے سامنے آ گئی۔ جیسے سامنے آ گئی 1600 بندہ سرکار کا چہرہ مبارک دیکھ رہا۔ 1600 بندے کے سامنے تیرے اور میرے رسول، تیری اور میری جان، کائنات کے رحمت للعالمین نے آدھا دیچکی کا ڈھکن ہٹایا، اپنا لعاب دہن اس دیچکی میں ڈالا، روٹیوں کے پونے کے ساتھ ہاتھ صاف کیے۔ جیسے ہی کائنات کے رحمت للعالمین نے کھانا شروع کیا، کھانا کھاتے گئے، کھانا کھاتے گئے، کھانا کھاتے گئے، کھانا کھاتے گئے، کھانا کھاتے گئے۔ ناظرین، لوگوں نے اتنا کھانا کھایا کہ تاریخ کہتی ہے کہ ایک دوسرے کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے سہارا لے کر گئے، اور اس ہنڈیا میں اور ان روٹیوں میں ناظرین اتنی برکت تھی، نہ روٹی ختم ہوئی نہ وہ سالن ختم ہوا۔ جب سارے چل گئے تو کائنات کے رحمت للعالمین نے جابر کی حوصلہ افزائی کے لیے 2 لقمے آپ، 2 میرے مولا میرے کائنات، 2 لقمے جناب حسنین نے لگائے، اور کائنات کے رحمت للعالمین فرماتے جابر تو نے میری اور میرے بچوں کی فاقہ کشائی کروائی ہے۔ جابر میں جاتے وقت تجھے انعام دینا چاہتا ہوں۔ جابر ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے یا رسول اللہ آپ کیا انعام دینا چاہتے ہیں؟ کائنات کے رحمت للعالمین فرماتے ہیں جابر اپنی بیوی سے کہنا کہ یہ دیچکی کا ڈھکن نہ ہٹائے
और आने वाली नस्लों को खिलाती जाए, आने वाली नस्लों को खिलाती जाए, आने वाली नस्लों को खिलाती जाए। नाजरीन, जिसके लुआबे दहन की, जिसके लुआबे दहन में इतनी बरकत है, इतनी बरकत है, इतनी बरकत है कि रसूल फरमा रहे हैं कि इसका ढक्कन ना हटाए और खिलाती जाए। तो नाजरीन, अब आप ही बता दीजिए कि उस मेरे मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का क्या मुकाम होगा, जिसने आते ही कायनात के रहमत लिल आलमीन की जुबान को चूसा। उस मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा का क्या मुकाम होगा, जिसने आते ही मेरे मौला की जुबान को चूसा। उस मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का क्या मुकाम होगा, जिसने दुनिया में आते ही कायनात के रहमत लिल आलमीन की जुबान को चूसा। आले मोहम्मद का मुकाम आले मोहम्मद ही जाने। और नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात को ये मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अब कल मिलते एक नई वीडियो के साथ। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। या अली मदद।